मौलाना गयास अहमद रुशादी सदर मसनून निकाह तहरीक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मिलत के दानिशवरान और मालदार तबके को अपने लड़के और लड़कियों के निकाह सादगी के साथ अंजाम देने का मशवरा देते हुए कहा है कि फजूल खर्ची, असराफ और नाम व नमूद, रियाकारी और सस्ती शोहरत के लिए रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को फरामोश न किया जाए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मसनून निकाह तहरीक के तहत निकाह और वलीमा सादगी से अंजाम देने के लिए प्लाकार्ड्स के जरिए बेदारी मुहिम चलाने का फैसला किया गया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मिसाली तहरीक मसनून निकाह तहरीक ने नौजवान और मुतहरिक उलमा की क़यादत और मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी की सरपरस्ती, मौलाना शाह जमालुर रहमान मफ्ताही की निगरानी में प्लाकार्ड्स के जरिए शऊर बेदार करने की तहरीक शुरू की है। हैदराबाद के अलावा तेलंगाना में मसाजिद और शादी खानों में अंजाम दिए जाने वाले निकाह और वलीमे की तकारीब के मौके पर मसनून निकाह तहरीक के वॉलंटियर्स प्लाकार्ड्स के जरिए शऊर बेदारी मुहिम चलाएंगे। मौलाना गयास अहमद रुशादी सदर मसनून निकाह तहरीक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि मिलत के होनहार, दानिश्वर और मालदार अफराद अपने लड़कों और लड़कियों के निकाह सादगी के साथ करें। फजूल खर्ची, असराफ और नाम व नमूद व रियाकारी और सस्ती शोहरत के लिए हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को फरामोश न करें। उन्होंने कहा कि अक्लमंद वो नहीं जो मेहनत से कमाई हुई दौलत को बेदरीग खर्च करे, बल्कि अक्लमंद ताजिर वो है जो मेहनत से कमाई हुई दौलत को किफायत शौरी के साथ खर्च करे। जिन प्लाकार्ड्स के जरिए शऊर बेदारी मुहिम चलाई जाएगी, उन प्लाकार्ड्स पर मेहर मौजल, खुशगवार अज़दवाजी जिंदगी, मियाँ बीवी के आपसी हुकूक, शादी को सादगी के साथ अंजाम देने वाले जुमले दर्ज किए गए हैं। मौलाना रफ़ीउद्दीन रुशादी जनरल सेक्रेटरी, मौलाना सैयद अहमद वमीज़ नदवी तर्जुमान मसनून निकाह तहरीक ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातिब किया और अवामुन्नास से पुरजोर अपील की है कि वो अपने लड़कों और लड़कियों के निकाह को मसनून तरीके से अंजाम देकर आसान बनाएं और मिलत की मासूम गरीब लड़कियों पर जो जालिमाना बोझ डाला जा रहा है उसको हटाने की कोशिश करें। दो काम शुरू कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे माशरे में निकाह एक बोझ बन चुका है, बिलखुसूस लड़की वालों पर बढ़ते ज़माने के साथ साथ गरीब माँ बाप पर बहुत बड़ा बोझ महसूस हो रहा है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के दर्दनाक और अलमनाक वाक़यात भी पेश आ रहे हैं। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि सारे के सारे मुसलमान इस बात पर सर जोड़ कर बैठें और ये बात तय करें कि हम अपने निकाह को आसान से आसान तर करेंगे। और आसानी के लिए नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो तरीक़ा बेहतरीन है जो बहुत ही मेयारी निकाह था मगर बहुत कम ख़र्च था। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक हर मुसलमान को चाहिए कि निकाह के इस फरीज़े को अंजाम दें। ज़ाहिर बात है कि जो लोग बड़े बड़े मालदार हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, लाखों रुपये एक ही दिन में लुटा कर ये समझते हैं कि बहुत बड़ा कमाल किया, उन्हें याद रखना चाहिए कि उन्होंने कोई कमाल नहीं किया है, बल्कि उन्होंने इसराफ़ और फजूल खर्ची करके कुरान मजीद की रोशनी में शैतान का भाई अपने आप को बनाया है। इसलिए कि इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान शयातीन, के इसराफ़ करने वाले शैतान के भाई हैं। ये कोई कमाल की बात नहीं है कि आप बड़ी मेहनत से अपनी माइशत को मजबूत करते आए और खून पसीना एक करके आपने वो दौलत कमाई और एक ही दिन में आपने उसको पूरा लुटा दिया सिर्फ नामो नमूद के लिए और दिखावे के लिए कि लोग खुश हो जाएंगे। याद रखिए, सबसे पहले अल्लाह खुश हो। और निकाह को मसनून बनाने की एक तहरीक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत में इस्लाह माशरा कमेटी के ज़िम्न में एक तहरीक उठी है। इस तहरीक को लेकर हैदराबाद के उलमाए किराम हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब की निगरानी और सरपरस्ती में ये काम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हुआ है। और आज जो मीडिया के ज़रिए से हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि बहुत अहम तरीन काम हमने शुरू किए हैं। सबसे पहले जैसे कि आप ये मंज़र देख रहे हैं कि ये वॉलंटियर्स हैं हमारे, इंशाअल्लाह निकाह के मौके पर मसाजिद में हो,
یا ولیمہ ہو شادی خانوں میں ہمارے یہ والنٹرز پہنچیں گے اور وہاں اپنے پلے کارڈ کے ذریعے سے وہ اسلامی تعلیمات جو نکاح سے اور ولیمے سے متعلق ہیں ان کو جو اردو اور انگریزی میں لکھا ہوا ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ مہر معجل ادا کیا جائے اور ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنایا جائے، نکاح کے موقع پر اسراف اور فضول خرچی سے بچا جائے اور نکاح جو ہے سادگی کے ساتھ کیا جائے، نبی کے طریقے پر کیا جائے، اسی میں برکت ہے۔ یہ ساری چیزیں ایک پیغام ہوگا نکاح کے موقع پر، ولیمے کے موقع پر، اور اس کا آغاز کر دیا گیا ہے انشاءاللہ۔ آج ہی عصر کی نماز کے بعد مسجد ابو بکر الحسنات کالونی میں مولانا مصباح الدین صاحب کی دختر کا نکاح ہے اور اس موقع پر عملی طور پر ہمارے والنٹرز رہیں گے اور اس کے بعد یہ سلسلہ انشاءاللہ مساجد میں چلے گا۔ مسنون نکاح تحریک نے یہ بات بھی طے کی ہے کہ انشاءاللہ آج کل لوگ رشتے کے سلسلے میں بہت پریشان ہیں اور کمیشن والا معاملہ آج کل چل رہا ہے، دلالی اس میں چل رہی ہے، جس کی وجہ سے جوڑے کی رقم کی بنیاد پر کمیشن لیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے مسنون نکاح تحریک انشاءاللہ حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں رشتے کے سلسلے میں کاؤنٹرز بنائیں گے۔ مسنون نکاح اور مسنون طریقے سے جو نکاح کرنا چاہیں بغیر کسی جوڑے اور جہیز کے، ان لوگوں کے لیے رشتے کے مختلف کاؤنٹرز قائم کیے جائیں گے، جس کی تفصیلات انشاءاللہ متعاقب اعلان اس کا کیا جائے گا۔ علماء تو اپنا کام کر رہے ہیں، مساجد میں تقاریر ہو رہی ہیں، محنتیں ہو رہی ہیں، اب یہ اپنے پر لوگوں کے پر ڈیپینڈ ہے، اس لیے کہ علماء داروغہ نہیں ہیں، مذکر ہیں، نصیحت کرتے ہیں، یہ ہمارا کام ہے۔ لوگوں کو چاہیے کہ عقل مندی کا استعمال کریں، جیسا کہ کبھی بھی جو ہے زور سے کام نہیں چلتا، نصیحت سے کام چلتا ہے، اور جہاں کہیں بھی ہو، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نرمی کو اختیار کرو، نرمی سے کام نکلے گا، زور زبردستی سے نہیں۔ یہ جو کام ہے تقوی کی بنیاد پر ہے، اللہ کا ڈر جس کے دل میں ہوگا وہ کام کرے گا، جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہوگا وہ اپنی شیطانی حرکتیں کرے گا۔ اس کے علاوہ بہت سے چیزیں ہم لوگ تیار کیے ہیں، ہر علاقے میں اجتماعی طور پر کیا چیزیں کرنا چاہیے اور جو سب کے لیے قابل قبول ہے، کسی کا اس میں اختلاف نہ ہو، ایسے الحمدللہ ہمارے سرپرستان نے ایسی چیزیں بنا کر دی ہے، تو انشاءاللہ اس کو نافذ کیا جائے گا تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی اصلاح معاشرہ کمیٹی جو مسنون نکاح تحریک ہے تلنگانہ آندھرا پردیش کی، انہوں نے ایک عزائم کا پرچہ بھی تیار کیا ہے الحمدللہ۔ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، حضرت شاہ صاحب دامت برکاتہم کے مشورے کے بعد باضابطہ ایک جامع ترین عزائم کا پرچہ تیار کیا گیا ہے، جس میں نکاح سے پہلے، نکاح کے وقت اور نکاح کے بعد اور ولیمے اور نکاح سے متعلق جتنی چیزیں ہیں ان کو کس طریقے سے انجام دینا چاہیے اسلامی تعلیمات کے اعتبار سے، اس کے اندر پورے لاز موجود ہے الحمدللہ۔ وہ ہم لوگ مساجد میں اور خصوصی اجتماعات میں جمعہ کے موقع سے، عیدین کے موقع سے، خصوصی راتوں میں اور جگہ جگہ پڑھ کر سنائیں گے انشاءاللہ، تو اس سے ایک بہت بہترین انقلاب برپا ہوگا انشاءاللہ۔ اکثر یہ دیکھ ہم یہی ہدایت دے رہے ہیں، ہمارے پلے کارڈز میں بھی بات لکھی ہوئی ہے کہ کوشش اس بات کی جائے کہ دن کے موقع پر نکاح ہو۔ بنگلور وغیرہ میں بھی آپ جائیں گے، کرناٹک میں، تمل ناڈو میں دن میں نکاح ہوتے ہیں، اور رات کی جو صعوبتیں لوگ برداشت کرتے ہیں جس سے صحت پر اثر پڑ رہا ہے، بچوں کی تعلیم پر اثر پڑ رہا ہے، راتوں میں نکاح کر رہے ہیں، 12 بجے دلہا آ رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں رات کے 2 بجے 3 بجے جو ہے لوگ اپنے گھروں کو واپس ہو رہے ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ یہ انسانی حرکت نہیں ہے، اس سے خود بوڑھے لوگوں کی صحت خراب ہوگی اور بچوں کی تعلیم خراب ہوگی۔ آپ ہی بتائیے کہ رات دیر گئے تک اتنا اگر بچہ جاگے گا، صبح میں وہ اسکول میں کیا تعلیم حاصل کر پائے گا؟ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فیزیو تھراپی جیسے شعبات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔